बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के जलीलुल कदर पैगंबर थे। आपको ये फजीलत हासिल थी कि आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से हम कलाम हुआ करते। इसी बिना पर आपका लक़ब कलीमुल्लाह था। दोस्तों, आज की वीडियो में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के कुछ हैरान कुन और अजीबो गरीब सवालात का जिक्र करेंगे जो इन्होंने बारगाहे इलाही में पेश किए, और फिर जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जानिब से इनका जवाब दिया गया, उन्हें जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे। इसके साथ साथ न सिर्फ आपके इल्म में इजाफा होगा बल्कि ईमान भी ताज़ा हो जाएगा। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। यकीनन ये वीडियो आपकी दिलचस्पी का बायस होगी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से हम कलाम होने के लिए कोहे तूर पर जाया करते थे। आपकी कौम ये बात खूब जानती थी कि आप अल्लाह से गुफ्तगू फरमाते हैं। चनांचा जब भी वो आपको कोहे तूर की जानिब जाता हुआ देखते तो अपने जहनों में उठने वाले सवालात भी आपके हवाले कर देते कि आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से इस मामले पर पूछ कर आइएगा। रवायत में आता है कि एक मरतबा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपने मामूल के मुताबिक कोहे तूर की जानिब रवां दवां थे कि आपको वहां जाता देखकर एक शख्स आपकी बारगाह में आया और अर्ज़ की, ए अल्लाह के नबी, आप कहाँ का इरादा रखते हैं? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि मैं कोहे तूर की जानिब जा रहा हूँ। ये सुनकर इस शख्स ने हाथ अदब से जोड़े और कहा कि ए अल्लाह के नबी, मेरे पास सोना है, चांदी के अंबार हैं, भेड़ बकरियों और घोड़ों की सूरत में बेशुमार मालो दौलत है। इस बेहिसाब दौलत का अंदाज़ा इस बात से लगाइए कि मुझे इसे संभालना मुश्किल है। इस मर्तबा जब आप अल्लाह ताला की बारगाह में पहुँचेंगे तो मेरी ये गुजारिश अल्लाह की बारगाह में पेश करें कि मेरा कुछ माल कम कर दे ताकि मैं उसे आसानी से संभाल सकूं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब इस शख्स की बात सुनी तो फरमाने लगे कि ऐ शख्स, मैं तुम्हारी ये इल्तिजा अल्लाह की बारगाह में ज़रूर पहुंचा दूंगा। अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उस शख्स से रुखसत लेकर थोड़ा आगे गए तो कुछ ही लम्हों के बाद इन्हें एक और शख्स मिला जिसके कपड़े फटे हुए थे, जिसके बालों और चेहरों पर मिट्टी लगी हुई थी और वो शक्ल ही से बेयारो मददगार और बेबस नज़र आ रहा था। उस शख्स ने भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से दरियाफ्त किया कि ए अल्लाह के नबी, आप कहाँ जा रहे हैं? हज़रत मूसा ने इसे भी यही जवाब दिया कि मैं अल्लाह से हम कलाम होने कोहे तूर की जानिब जा रहा हूँ। उस शख्स का ये सुनना था कि वो भी उठकर खड़ा हुआ और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से इल्तिजा की कि आप जब अल्लाह से हम कलाम हूँ तो अल्लाह ताला की बारगाह में मेरी ये इल्तिजा ज़रूर पहुँचाइएगा कि थोड़ा मुझे भी मालो दुनिया अता करे, थोड़ी मुझ पर भी तवज्जो करे। मैं लुकमे तक को तरस चुका हूँ और फाके काट काट कर थक गया हूँ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इसकी हालत ज़ार देखी और इसका सवाल सुना तो उससे वादा किया कि ए शख्स, मैं तुम्हारी ये दरख्वास्त अल्लाह की बारगाह में ज़रूर पहुँचाऊँगा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इस शख्स को पीछे छोड़कर जब कोहे तूर की जानिब रवाना हुए तो उनके जहन में एक सवाल बार बार आ रहा था कि अल्लाह का ये निज़ाम किस कदर अजीब और हैरत अंगेज़ है कि एक जानिब एक शख्स अपने माल की फरावानी पर शिकायत कर रहा है और अल्लाह से दरख्वास्त कर रहा है कि मेरा माल कम कर दे ताकि मैं इसे संभाल सकूं, और दूसरी जानिब एक शख्स इसी दुनिया में लुकमे तक को तरसा हुआ है और अल्लाह से अपने फाके ख़त्म करने की इल्तिजा कर रहा है। अब आप जब कोहे तूर पर पहुँचे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तो दिलों के हाल खूब जानता है और उसकी नज़र से तो कोई हकीकत छुपी नहीं रहती। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से मुखातिब हुए कि ए मूसा, जिस शख्स ने तुम्हें अपना माल कम करने की दरख्वास्त की थी उससे कहना कि वो मेरा शुक्र अदा करता है, और ये किस तरह हो सकता है कि कोई इंसान मेरा शुक्र अदा करे और मैं उसका माल ना बढ़ाऊँ, उसके रिस्क में इजाफा ना करूँ, इस पर अपनी नेमतों के दरवाजे ना खोलूँ। उस शख्स से कहना कि अगर वो चाहता है कि मैं अपनी नेमतों के दरवाजे बंद कर दूँ, उसके माल में कमी कर दूँ, तो उसे कहना कि मेरा शुक्र अदा करना बंद कर दे। और ए मूसा, जो शख्स तुमसे माल की कमी की शिकायत कर रहा था उससे कहना कि माले दुनिया अगर कम मिला तो क्या हुआ, अल्लाह ने तुम्हें दूसरी नेमतों से तो नवाजा है, तुम्हें देखने के लिए आंखें अता की, सुनने के लिए कान दिए। वो जो कुछ अल्लाह की बारगाह से इसे अता हुआ है इस पर शुक्र अदा करना शुरू कर दे, मैं इसकी नेमतें बढ़ा दूंगा। अल्लाह के इस खिताब के बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वापस बस्ती की जानिब आए। सबसे पहले उनकी मुलाकात उस शख्स से हुई जिसके पास माले दुनिया की फरावानी थी और उसने अल्लाह से दरख्वास्त की थी कि मेरा कुछ माल कम कर दिया जाए।
حضرت موسیٰ علیہ السلام اس بندے سے مخاطب ہوئے، اے بندہ خدا، تیرے سوال پر اللہ فرماتا ہے کہ تو میرا شکر بہت زیادہ ادا کرتا ہے، تو میرا شکر ادا کرنا کم کر دے، میں تیری نعمتیں بھی کم کر دوں گا، تیرے مال کو بھی کم کر دوں گا، تیرے رزق میں کمی کر دوں گا۔ وہ شخص کہنے لگا کہ اے اللہ کے نبی، یہ کس طرح ممکن ہے کہ جس پروردگار نے مجھے ہاتھ، کان، زبان اور آنکھیں عطا فرمائیں، مجھے بہترین شخص بنایا، زمانے میں معزز کیا، بے حد مالدار بنایا، تو میں اس کا شکر کیسے ادا کرنا کم کر دوں؟ اے اللہ کے نبی، میرا مال کم ہو یا زیادہ، میں کبھی بھی اپنے پروردگار کا شکر ادا کرنا نہیں چھوڑوں گا۔ جس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، تو پھر جان لو کہ تمہارا مال کبھی بھی کم نہیں ہوگا۔ یہ کہہ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام اس شخص سے رخصت ہوئے۔ ابھی تھوڑی ہی دور گئے تھے کہ ان کی ملاقات اس شخص سے ہوئی جو لاچار، بے بس اور انتہائی غریب تھا، جس نے فاقوں تک کی شکایت کی تھی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو سامنے سے آتا دیکھ کر وہ شخص دوڑتا ہوا ان کے پاس آیا اور کہا کہ اے موسیٰ، کیا آپ نے میری بات اللہ تعالیٰ تک پہنچائی؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام اس سے مخاطب ہوئے اور کہا، اے بندہ خدا، اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ تو میرا شکر ادا کرنا شروع کر دے تو میں تجھے اور زیادہ عطا کروں گا، تیری ساری کمی اور تیری ساری غربت کو مال سے بدل ڈالوں گا، تیرے رزق میں اضافہ کروں گا، تم اپنے پروردگار کا شکر ادا کرنا شروع کر دو، وہ تمہاری نعمتیں بڑھا دے گا۔ یہ سن کر وہ شخص کہنے لگا کہ میرے پاس ہے ہی کیا جس پر میں اللہ کا شکر ادا کروں؟ مجھے کھانے کو روٹی نہیں ملتی، پہننے کو میرے پاس لباس نہیں، میرے پاس مال بھی نہیں، تو میں کس بات پر اللہ کا شکر ادا کروں؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اے شخص، تم دوسروں کی نگاہوں سے اپنے آپ کو دیکھو۔ اللہ تعالیٰ نے تمہیں آنکھیں عطا کی جس سے تم دنیا کو دیکھ سکتے ہو، کان دیے جس سے تم باتیں سن سکتے ہو، زبان عطا کی جس سے تم گفتگو کر سکتے ہو، تمہارے ہاتھ پیر سلامت ہیں جس سے تم کہیں بھی جا سکتے ہو اور کچھ بھی کر سکتے ہو، تو کیا یہ ساری نعمتیں نہیں ہیں؟ اے شخص، تمہیں نعمتوں پر اللہ کا شکر ادا کرو، پھر وہ تمہیں اور بھی عطا کرے گا جو تم چاہتے ہو۔ وہ شخص کہنے لگا کہ نہیں، ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا، جب تک مجھ پر مال نہیں برسے گا، جب تک میرے پاس دولت نہیں آئے گی، میں شکر ادا نہیں کروں گا۔ جس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ بس جان لو کہ تمہیں کبھی اللہ تعالیٰ کی نعمتیں نہیں ملیں گی، تم اسی طرح در بدر بھٹکتے رہو گے اور اللہ تعالیٰ کی رحمتوں سے محروم رہو گے۔ دوستو، اس واقعے سے ہمیں اس بات کا اندازہ ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت اپنے شکر ادا کرنے والے بندوں پر نعمتوں کے دروازے کھول دیتا ہے، اور اس بات کا وعدہ وہ خود قرآن مجید میں کرتا ہے کہ تم میرا شکر ادا کرو، میں تمہیں مزید عطا کروں گا۔ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں ذکر کے ساتھ ساتھ شکر کو بھی شامل فرمایا ہے۔ پھر ایک جگہ ارشاد فرمایا کہ عنقریب ہم شکر کرنے والوں کو انعامات سے نوازیں گے، لیکن پھر ایک اور جگہ پر ارشاد فرمایا کہ میرے بندوں میں تھوڑے ہی ہیں جو شکر ادا کرتے ہیں۔ تو دوستو، کوشش کیجئے کہ ہمارا شمار بھی اللہ کے ان بندوں میں ہو جو ہر دم اس کا شکر ادا کرتے ہیں۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ مزید ایسے اسلامک واقعات کی ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔